अमेरिका में तो तब्दीली आ गई है, आपकी तवक्कुआत क्या है? बस वो आ गए ने तो असी भी आ रहे थे। अमेरिका का अपना इलेक्शन हुआ, उनका अपना एक सियासी निज़ाम है, उस निज़ाम के नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीते आ गए। इमरान खान साहब की जो रिहाई है और वो जोड़ा जा सकता है ट्रंप की वापसी पे, क्योंकि बहुत करीबी दोस्त जोड़ना नामुनासिब है। ये मेरी तरफ से बिल्कुल ट्रंप को मुबारकबाद है, अमेरिकन कौम को मुबारकबाद है। हम एक पार्टी है, अपोजिशन में है। आप देखिए, तहरीक इंसाफ किसी बैरूनी कुव्वत या बैरूनी ताकत से कुछ नहीं चाहती। जहाँ भी जमहूरी अमल आगे बढ़ता है, जमहूरियत को फतह मिलती है, वो मुबारकबाद का मौका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त तहरीक इंसाफ के मरकज़ी तर्जुमान शेख वकास अकरम हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, अमरीकी सदर ट्रंप दोबारा आ गए हैं, अमरीका में तो तब्दीली आ गई है, आपकी तवक्कुआत क्या है? बस वो आ गए ने तो असी भी आ रहे थे। अच्छा, कितने? देखिए, मैं आपको ये बताऊं, ये अमेरिका अमेरिका का अपना इलेक्शन हुआ, उनका अपना एक सियासी निज़ाम है, उस निज़ाम के नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीते आ गए। मैं किसी भी हवाले से उनका कनेक्शन अपने किसी इलेक्शन से या अपनी सियासत से नहीं समझता हूँ, अदर देन कि हमारे बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, वो अमेरिका में रहते हैं। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी को बड़ा खुल के सपोर्ट किया है और उनको खुशी है कि उन्होंने जिसको सपोर्ट किया है वो इलेक्शन जीत गया है और हम उनकी खुशी में शामिल हैं। अदर देन दैट, अगर कोई ये समझता है कि उनके वहाँ पे आने से पाकिस्तान की सियासत में कोई इट डजंट मेक एनी सेंस। क्या आप अमेरिका से राब्ता करके मुबारकबाद देंगे या सिर्फ मीडिया बयानात की हद तक आपकी मुबारकबाद होगी? नहीं, राब्ता ये जो जब मीडिया में कोई बयान देता है कि मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ, बस एक मुबारक होती है और राब्ता की होना चाहिए। अच्छा शेख साहब, बड़ा तनाज़ात रहे पीटीआई और अमेरिकी इंतज़ामिया में, बाइडन इंतज़ामिया में ख़ास तौर पे जब इक़्तिदार गया तो उससे जोड़ा जा रहा था साइफर। क्या अभी भी तहरीक इंसाफ की पॉलिसी वही है या कुछ थोड़ा सा तब्दीली आएगी? देखें, स्टांस तो तहरीक इंसाफ का वही है जो जिस पे क्लैरिटी पार्टी दे चुकी है। नई पार्टी आ गई है, नए प्रेसिडेंट है, जब वो चार्ज संभालेंगे उनकी अपनी पॉलिसी होगी, स्टेट रिलेशंस वो रिव्यू करेंगे नहीं करेंगे ये उन पे है, फिर उसके बाद पता चलेगा कि चीज़ें किस तरफ रुख करती हैं। क्या बानी यानी खान साहब की, इमरान खान साहब की जो रिहाई है और वो जोड़ा जा सकता है ट्रंप की वापसी पे, क्योंकि बहुत करीबी दोस्त, जोड़ना नामुनासिब है। दोस्त हैं बड़े करीबी। जो नहीं, दोस्त बिल्कुल हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मगर जिस तरह लोग ये बात कर रहे हैं, जिनकी ख्वाहिश है कि खान साहब आ रहे हैं, ये नामुनासिब बात। आप ये कहें कि जी हम खान साहब को वो नहीं निकलवा सके, कोई अमेरिका में आया तो वो आके खान साहब को निकालेगा, नहीं, ऐसे नहीं है। इंशाल्लाह आप और हम ही मिलके खान साहब को निकालेंगे। अच्छा, एक जो ओवरसीज पाकिस्तानी में बहुत बड़ी तादाद पीटीआई के लोगों की भी है, उनकी तादाद नहीं, 99% साड़ी के 99%, तो आप उनको क्या पैगाम देंगे? जो नहीं है, ऐसे दुनिया के हर मुल्क में जो इमरान खान के साथ ज्यादती करके जाता है, क्या होता है उसके साथ? एहतजाज उभारा नहीं जा सकता। जो काजी फाइज ईसा के साथ हुआ है वो कोई मेरे कहने पे नहीं हुआ या पार्टी के कहने पे नहीं हुआ, या ये पार्टी की पॉलिसी नहीं है। वो लोग आज़ाद मुल्कों में रहते हैं, वहाँ एमएनए रात को उठाए नहीं जाते, वहाँ लोगों के कारोबार नहीं बंद किए जाते, लोगों के बच्चे नहीं अगवा करती है हुकूमतें और रियासतें। तो इसलिए वो आज़ाद लोग हैं। अगर वो समझते होंगे किसी के खिलाफ एहतजाज करना है तो इंडिपेंडेंटली कर सकते हैं। अच्छा, बस आखिरी एक दो क्वेश्चन करना चाह रहा हूँ। ये बताइएगा कि अब चूँकि बाइडन इंतज़ामिया आ गई, दिसंबर के आखिर में हल्फ भी उठा लेंगे, तहरीक इंसाफ क्या चाहती है उनसे, क्या उम्मीदें हैं तहरीक इंसाफ को? अगर रिहाई का आप अदालतों से रुख करेंगे तो हम एक पार्टी है, अपोजिशन में है। देखिए, तहरीक इंसाफ किसी बैरूनी कुव्वत या बैरूनी ताकत से कुछ नहीं चाहती। हम इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब को निकालने के लिए अपने एहतजाज पे जो हमारी जंग अदालतों में जारी है, जो जाली मुकदमात किए, उन पे करना चाहते हैं। हम बिल्कुल न ये इंप्रेशन भी नहीं देना चाहते कि हम पता नहीं किसी बैरूनी ताकत के साथ मिलकर हम ऐसा, ये गलत बात है, बच्चों वाली बातें हैं, लोग कर रहे हैं, बस ठीक है। क्या ये एक्सपेक्ट कर रहे थे आपके 270 का फिगर क्रॉस कर जाएगा? बिल्कुल एक्सपेक्ट कर रहे ट्रंप किस बुनियाद पे? आप अगर साथ साथ मॉनिटर कर रहे थे सारा इलेक्शन, क्लोजली वॉच कर रहे थे, तो आपको पता लगता था कि स्टेट में उनकी पॉपुलैरिटी क्या है, साथ साथ उसकी वो परसेंटेज जो है वो आपके साथ शेयर कर रहे थे। वाबी में 9 नवंबर को धरना जलसा
اس میں کیا آپ کا پیغام ہے؟ کرنا نہیں ہے، احتجاجی جلسہ ہے، صرف ایک دن کا شو ہوگا؟ ایک دن کا شو ہے اور پیغام صرف یہی ہے عمران خان صاحب کے تمام چاہنے والوں سے، کم ٹو سوابی، ساری لیڈرشپ وہاں پہ ہوگی، بیٹھ کے لائے عمل طے کریں اور انشور کریں کہ سب کے سب باہر آئیں گے۔ 10-15 ہزار بندوں سے کچھ نہیں ہوگا، انقلاب آنا تو دور کی بات ہے، 10-15 ہزار بندوں سے تو ہم اندر گیا ہوا پاکٹ مار نہیں چھڑا سکتے۔ نہیں، لیکن سوابی میں کیوں آپ فیصل آباد، لاہور، اسلام آباد یہاں کے جلسے ابھی کر ہم رہے نے تھے؟ اپنے ورکر کو 3-4 بہت بڑی موبلائزیشن سے گزارا ہے، جس میں سے ہزاروں ورکر جیلوں میں پنجاب اور خصوصاً کے پی گئے، یہاں اسلام آباد میں، یہاں پہ آپ حسن ابدال میں جو ایف آئی آر آگے پیچھے ہوئی ہے، ترنول تھانے میں ہوئی ہے۔ تو اسٹریٹجی یہی ہوتی ہے کہ اپنے ورکر کو تھوڑا سا، پنجابی یہ کہتے ہیں نا، سا کٹاؤ ان کو ری موبلائز کرنے کے لیے، ری انرجائز کرنے کے لیے، ہم پھر ان کو ایسی جگہ پہ ہی لے جائیں جہاں ان کو پھر ایک دفعہ ایسی فستائیت اور پھر ربڑ بلٹس، اور پھر وہ بہتر ہے کہ جو مشاورتی احتجاجی سیشن ہے وہ وہیں ہونا چاہیے جہاں سکون سے بیٹھ کے ہو سکے۔ سوابی میں جلسہ کر رہے ہیں آپ، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب جلسوں احتجاج کی تحریک مزید تیز ہوگی ٹرمپ کے آنے کے بعد؟ سر، ٹرمپ کا ہماری احتجاجی تحریک کے ساتھ کیا تعلق؟ بڑا اعتماد، پورا اعتماد ہے آپ کی قیادت اور اوورسیز، قیادت میں نہ دس ہونا تھا، آپ کی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ مبارکباد دے رہی ہے۔ نہیں، مبارکباد تو دیکھیں نا، ایک ایسا ملک ہے جس کے ساتھ تاریخی روابط آپ کے رہے ہیں، اور خصوصاً ہمارے بہت سے، میں نے آپ کو کہا کہ ہزاروں لاکھوں پاکستانی ہیں جو وہاں کی پالیٹکس میں بڑے ایکٹیولی انوالوڈ ہیں، تو ہم اپنے آپ کو آئسولیٹ تو نہیں کر سکتے اوورسیز پاکستانی سے۔ جی، یہ پالیسی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اعتماد ضرور ہے لیکن امید کوئی نہیں جوڑی ٹرمپ سے یا امریکی الیکشن یا وہاں جیتنے والوں سے۔ پاکستان کے نظام سے ہی امیدیں ہیں تحریک انصاف کو، لیکن اوورسیز کی چونکہ کوشش تھی، بہت زیادہ مسلسل کوششیں تھیں، تو اوورسیز پاکستانی کی ان کوششوں کو تحریک انصاف سراہ رہی ہے، اور مرکزی ترجمان تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم نے واضح کر دیا ہے کہ ہم بالکل کوئی توقعات بھی نہ کریں اور ایک تاثر بھی نہ دیں کہ امریکہ میں تبدیلی آئی تو ہم جو ہے اس کا کوئی بینیفیشری ہوں گے، بلکہ ہم اب ایک پارٹی ہیں، انڈیپینڈنٹ طریقے سے ہم اپنی سیاست کریں گے، اور ہماری کسی سے کوئی توقعات نہیں، عالمی کمیونٹی سے جو توقعات ہوتی ہیں وہی ہے۔ یہ ہے آج کا پیغام پوری تحریک انصاف کی طرف سے، اور باقی لوگ کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی سنیے گا۔ گور صاحب، امریکی صدر کو کیا مبارکباد دیں گے؟ ٹرمپ آ گیا۔ یہ میری طرف سے بالکل ٹرمپ کو مبارکباد ہے، امریکن قوم کو مبارکباد ہے، ان کو اپنے ایوانی نمائندگان، سینٹ اور ان کے گورنر اور پورے پروسیس پارٹیسپیٹ ہونے پہ امریکن قوم کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی دیتا ہوں، جے ڈی وینس کو بھی دیتا ہوں، اور سب کو مبارکباد۔ صدر ٹرمپ منتخب ہو گئے ہیں، کیا آپ مبارکباد دیتے ہیں؟ جی بالکل مبارکباد دیتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں جہاں بھی جمہوری عمل آگے بڑھتا ہے، جمہوریت کو فتح ملتی ہے، وہ مبارکباد کا موقع ہے۔ پاکستان میں حالات بہتر ہوتے نظر آ رہے ہیں امریکی صدر؟ دیکھیں، اس کا میں نہیں سمجھتا کہ ہم سے کوئی تعلق ہے، لیکن ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ انصاف پر مبنی، شرافت پر مبنی، قانون پر مبنی ایک رشتہ جو ہے وہ قائم رہے گا اور آگے پھلے پھولے گا۔